अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अस्मा राजपूत और आप देख रहे हैं हमारा चैनल पोस्टमार्टम। आज की वीडियो बहुत अहम है क्योंकि इसमें पोस्टमार्टम होगा उनका जो अपने मुखालफिन को बूट पॉलिशिया कहते हैं। क्या आपने कभी गौर किया है कि पाकिस्तान की सियासत में एक चीज़ सबसे ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर चुकी है, जिसका जिक्र वक्फे से कोई ना कोई सियासतदान करता रहता है। क्या हो सकता है वो? अवाम, मुल्क, सूबा, कौम, पार्लियामेंट? जी नहीं, वो है बूट। ये बूट सियासतदानों की सियासत में शुरू दिन से बहुत इन रहा है। इस बूट पर कई इल्ज़ाम भी लगे, इस बूट को पॉलिश करने के ताने भी अक्सर दिए जाते रहे। इस बूट को लेकर कई सियासतदान बहुत संजीदा भी रहे और मुतअद्दिद बार इस बूट पर तनकीद भी की। कई बार इस बूट को साजिशी कहा गया, कभी इस बूट को इलेक्शन चोरी का जिम्मेदार करार दिया गया, कभी इस बूट पर किसी सियासतदान की पुष्पनाही का इल्ज़ाम लगाया गया, तो कभी किसी सियासतदान पर इस बूट को चाटने का इल्ज़ाम लगाया गया। अब ये एक बूट है, लेकिन सियासतदानों ने इसके कई फ़ज़ाइल और कई हज़ार नुकसानात भी बताए। हर सियासतदान ने अपनी सियासी नाकामी का जिम्मेदार इसी बूट को ठहराने की कोशिश की। जो सियासतदान कामयाब हुआ इंतखाबात में, उसकी कामयाबी के पीछे उसके मुखालिफिन ने इसी बूट को ठहराया। यानी एक बात तो तय है, जिसके पीछे ये बूट हो, सियासतदानों की नज़र में वही कामयाब तरीन शख्स है इस मुल्क का। आखिर इस बूट में ऐसा क्या है? ये बूट क्यों इतना अहम है? इस बूट के पीछे कौन से राज छुपे हुए हैं? क्यों हर सियासतदान अपनी नाअहली को इसी बूट के पीछे छुपाने की कोशिश करता है? क्यों आए रोज इस बूट का तस्करा हमारी सियासत में सुनने को मिलता है? असल में ये बूट है एक फौजी का बूट, उस फौजी का जो आज भी इस मुल्क के लिए सरहद पर सीना ताने खड़ा है कि दुश्मन की पहली गोली वो अपने सीने पर खाए। ये बूट है उस सिपाही का जो सियाचिन की बुलंद तरीन बर्फानी पहाड़ियों पर अपने घर से दूर ये जानते हुए भी मौजूद है कि उसकी जिंदगी का हर दिन आखिरी दिन बन सकता है। ये बूट उस सिपाही का है जो समंदर की सरहदों की हिफाजत करने के लिए खड़ा है। ये बूट उस सिपाही का बूट है जो इस मुल्क की फ़िज़ाई हुदूद का मुहाफ़िज़ है। फिर इस बूट का सियासत में क्या काम? इस बूट पर सियासतदान क्यों तनकीद करते हैं? इस बूट से सियासतदानों को क्यों चिढ़ होती है? इस बूट का जिक्र ही क्यों किया जाता है? इस बूट की सियासत में प्रेजेंस का जिम्मेदार कौन है? तो जवाब है सियासत करने वाला। इस बूट को पकड़कर सियासत में आने वाले अवाम और सियासी रहनुमाओं के दरमियान जब खला बढ़ता जाता है, तो इस खला को मजबूरन ये बूट पूरा करता है, जो कि ये इसका काम नहीं है। ये एक इजाफी जिम्मेदारी थी जो इस बूट को उठानी पड़ी। क्यों? एक सादा सा सवाल है, जिस शख्स पर पूरे घर का बोझ पहले से ही हो, वो क्यों इजाफी बोझ अपने कांधों पर डालेगा? ये बूट पहनने वाला जानता है कि उस पर पूरे मुल्क की सरहदों की हिफाजत की जिम्मेदारी है। उसको पल पल अपने दुश्मन की खबर रखनी है, अपने दुश्मन पर नज़र रखनी है, सरहद पार से होने वाली दरअंदाजी को हर कीमत पर रोकना है, अपने मुल्क की सरहदों को महफूज से महफूज तरीन बनाना है। इसके बावजूद ये बूट पहनने वाला क्यों इस मुल्क की सियासत में दखल अंदाजी करेगा? क्योंकि इस मुल्क में सियासत करने वाला ही इस बूट को पहनने वालों की मिन्नतें तरले करता है। वो मुल्क को इस हाल पर पहुंचा देता है कि इस बूट को पहनने वालों को मजबूरन दखल देना पड़ता है। कहा जाता है कि इस मुल्क में मार्शल लॉ लगाए गए, जबकि हकीकत ये है कि इस मुल्क में मार्शल लॉ लगाने के लिए कहा जाता रहा। ये क्यों कोई नहीं बताता? इस मुल्क में ऐसे हालात पैदा किए गए कि फौज को आना पड़ा। फौज खुद नहीं आई, फौज को स्पेस दिया गया। हर मार्शल लॉ के लिए खुद सियासतदानों ने ही राह हमवार की, या फिर मुल्क के अंदर ऐसा माहौल पैदा किया जिसकी वजह से मार्शल लॉ लगाकर मुल्क को बचाया गया। तारीख है कि अयूब खान ने मार्शल लॉ लगाया, गलत लगा, जुर्म है, लेकिन क्यों लगा? कोई दानश्वर, कोई जमहूरियत पसंद इस मार्शल लॉ से पहले के हालात क्यों नहीं बताता? सियासी सूरत हाल किस हद तक अबतर हो चुकी थी, कोई ये क्यों नहीं बताता? ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ लगाया, उनको मार्शल लॉ लगाने की दावत किसने दी? मुल्क में ज़ियाउल हक की मार्शल लॉ से पहले के हालात क्या थे? क्यों जमहूरी सियासी अफराद और सबसे बड़ी बात
ضیاء الحق جس نے ملک میں مارشل لا لگایا، ان کو مرد مومن، مرد حق کون کہتا رہا؟ وہ کہتا رہا جو آج اس ملک کی جمہوریت کا سب سے بڑا علمبردار بنا بیٹھا ہے، نواز شریف صاحب، جو ضیاء الحق صاحب کا بوٹ چاٹ کر سیاستدان بنے۔ ان کو ہمارے ملک کی تمام جماعتیں جمہوریت کا چیمپئن کہتی ہیں۔ یہ کیا منافقت ہے کہ جب چاہا بوٹ کو پکڑ کر سیاست میں دھکیل دیا، جب چاہا اسی بوٹ پر سیاست میں مداخلت کا الزام لگا دیا۔ ضیاء الحق کے بیٹے سے زیادہ ان کا سیاسی وارث تو نواز شریف صاحب نے خود کو ثابت کیا۔ نواز شریف نے ایک عرصے تک اسی بوٹ کو پہننے والے کے نام پر سیاست کی۔ سیاستدان کو بوٹ پہننے والوں نے نہیں، بلکہ سیاستدانوں نے بوٹ پہننے والوں کو بدنام کیا۔ بوٹ پہننے والوں کا ہاتھ ایک سیاستدان ہی پکڑ کر انہیں اقتدار میں لایا۔ مانو اس تلخ حقیقت کو، قبول کرو کہ سیاستدان نے ہی بوٹ پہننے والوں کو سیاست میں گھسیٹا۔ آئے روز ٹی وی پر کہتے ہو فوج کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے، جبکہ کہنا چاہیے کہ سیاستدانوں کو فوج کو سیاست میں نہیں گھسیٹنا چاہیے۔ فوج کو سیاست سے باہر رکھنا سیاستدان کا کام ہے، جبکہ ہمارے ملک کا سیاستدان خود اس بوٹ کو پکڑ کر سیاست میں لاتا ہے۔ اور اب جب یہ بوٹ پہننے والے کسی قیمت اس ملک کی سیاست کا حصہ بننے کو تیار نہیں، تو کبھی ڈان لیکس، کبھی میمو گیٹ سکینڈل، کبھی ڈان لیکس پارٹ 2، کبھی شیخ مجیب الرحمان بننے کی دھمکی، کبھی ادھر تم ادھر ہم کے نعرے، کبھی آزاد پشتونستان، کبھی سندھو دیش، کبھی انتخابات چرانے کا الزام، کبھی مسنگ پرسنز کا ڈرامہ، کبھی فنڈڈ جلسے، کبھی بیرونی ایجنڈے۔ یہ بوٹ جو پہنتا ہے وہ اس ملک کے دفاع کے لیے پہنتا ہے۔ یہ بوٹ کبھی خون میں بھرا ہوا ملے گا تو کبھی بم دھماکے کے ملبے میں پڑا ہوا۔ اس بوٹ کو پہننے والا اپنا سب کچھ اس وطن پر قربان کر دیتا ہے۔ اس بوٹ کو پہننے والے کو بدنام مت کریں۔ یہ تماشا کب تک چلے گا؟ کیوں آپ لوگ کوئی مثبت سیاست نہیں کرتے؟ کیوں آپ لوگ اپنی ناکامیوں کا صحرا کسی اور کے سر ڈالنے پر بازد ہیں؟ کیوں آپ فوج کو سیاست میں گھسیٹ کر اس پر الزام لگاتے ہیں؟ نواز شریف صاحب نے پوری سیاسی انتخابی مہم فوج کے خلاف کی، کیا ملا؟ ہار گئے۔ ہارنے کے بعد بھی اپنی شکست کا ذمہ دار فوج کو ٹھہراتے رہے، لیکن ثبوت نہ پہلے دیا نہ بعد میں۔ ثبوت تو نواز شریف نے عدالتوں میں بھی نہیں دیے تھے۔ زرداری صاحب اینٹ سے اینٹ بجاتے باہر چلے گئے۔ جب مقدمات کا سامنا کرنا پڑا تو پھر کسی نہ کسی طرح فوج کو نشانہ بناتے رہے۔ کیوں بھائی؟ کوئی ایک ثبوت، کوئی ایک جواز تو دو۔ جمہوریت کا مطلب کس ملک میں یہ ہے جو آپ جیسے سیاستدان اس قوم کو بتا رہے ہیں؟ آپ مانیں کہ فوج کو ہر بار مارشل لا لگانے کے لیے مجبور آپ جیسے سیاستدانوں نے کیا۔ ایک سیاستدان دوسرے سیاستدان کو گالی دے، ایک سیاستدان دوسرے سیاستدان پر ذاتی حملے کرے، پارلیمان کو اپنے مقدمات کے دفاع میں استعمال کرے، ایک دوسرے کو بوٹ پالشیا کہے، اپنی ناکامی کو فوج کی سازش کہہ دیں، ایک دوسرے کو غدار کہہ دیں، اور جب کچھ نہیں بچے، جب کوئی راستہ نظر نہ آئے تو یہ تمام لوگ آپس میں مل جائیں اور ایک ہی راگ الاپتے رہیں۔ جمہوریت کو خطرہ ہے۔ یہ ہے ہمارے ملک میں جمہوریت کا حال۔ سندھ میں اسپتال نہیں، کس کی سازش ہے؟ تعلیم نہیں، کس کی سازش ہے؟ اربوں کا بجٹ نظر کیوں نہیں آتا؟ کس کی سازش ہے؟ جعلی اکاؤنٹس کس کی سازش ہے؟ کراچی کا کچرا کس کی سازش ہے؟ کرنٹ لگنے سے لوگوں کی اموات کس کی سازش ہے؟ تھر میں غذائی قلت کس کی سازش ہے؟ بے نظیر انکم سپورٹ سے مستفید ہونے والے بیوروکریٹس کس کی سازش ہے؟ پاناما سکینڈل کس کی سازش ہے؟ لندن کے اپارٹمنٹس جس کے بارے میں حسن نواز کہے کہ وہ کرائے کے ہیں، بعد میں ذاتی نکلے، کس کی سازش ہے؟ اسحاق ڈار کی بیماری کس کی سازش ہے؟ شہباز شریف کے بیٹے فراری کس کی سازش ہے؟ 30,000 ارب سے زائد کا قرضہ لینے کے باوجود ہر سرکاری ادارہ نقصان میں، کس کی سازش ہے؟ ملک کی سڑکیں اور عمارتیں گروی کس کی سازش ہیں؟ 3 بار اقتدار لینے کے باوجود جمہوریت کے نام پر عوام کو کچھ نہ ملا، کس کی سازش ہے؟ بدحال سندھ کس کی سازش ہے؟ لاہور کو پنجاب کا نام دینا کس کی سازش ہے؟ شہباز شریف کے مقدمات کس کی سازش ہے؟ شراب کی بوتل میں سے شہد اور زیتون نکل جانا یہ کس کی سازش ہے؟ مسلسل اقتدار میں رہنے کے باوجود ملک دیوالیہ ہونے کے قریب ہو گیا، کس کی سازش ہے؟
इंतखाबात में जो सियासतदान हारता है वो इंतखाबात को मानने से इनकार कर देता है। किसकी साजिश है? मौलाना फजलुर रहमान 10 साल कश्मीर कमेटी के चेयरमैन रहे, काम कुछ नहीं किया। किसकी साजिश है? तल्ख हकीकत ये है कि मार्शल लॉ फौज ने लगाया नहीं, सियासतदानों ने लगवाया। आज रियासत पाकिस्तान अगर महफूज है तो इस बूट और बूट पहनने वालों की बदौलत। और जो लोग फौज से मोहब्बत करने वालों को बूट पॉलिशिया कहते हैं, तो हमें फख्र है कि हम अपनी फौज के बूट साफ करते हैं। दूसरे ममालिक की फौज के बूट चाट कर उनसे मदद की भीख नहीं मांगते। इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत उस वक्त राइज होगी जब इस मुल्क का सियासतदान अपनी गलतियां तस्लीम करेगा, अपनी गलतियों की सजा काटेगा और अपने सियासी मुखालिफ को एजेंट या साजिशी कहना बंद करेगा। अगर ये बूट पहनने वाले ना होते तो आज हम सब किसी और मुल्क की फौज के बूट साफ कर रहे होते। इन लोगों की कुर्बानियों का एहतराम करें, इन लोगों को इल्जाम न दें, अपनी नाकामियों को तस्लीम करें, अपनी हार को तस्लीम करें, अपनी शिकस्त को एक्सेप्ट करें, ना कि हर बात का इल्ज़ाम कभी फौज तो कभी अदालतों पर लगाएं। जो जमहूरियत की तारीफ आप लोग इस कौम को बताते हैं वो किसी और तरक्की याफ्ता मुल्क में एग्जिस्ट ही नहीं करती। जमहूरियत मजबूत होती है इदारों की मजबूती से। जमहूरियत मजबूत होती है जब फौज और सिविलियन इदारे एक पेज पर होते हैं। ये था आज का पोस्टमार्टम। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि हकाइक और तज्जियों से भरपूर वीडियोस लम्हा ब लम्हा आप तक पहुंचते रहे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।